Assalamu alaikum everyone. Welcome to my channel Education Arena. Hope you all are doing well. Today the topic which we are going to discuss here is a novel named as Red Cloaks by Lenny Zumas. आज के इस लेक्चर में हम पार्ट 1 को डिस्कस करेंगे. ये एक लेंथी नॉवल है तो इसको 3 पार्ट्स में डिस्कस करेंगे और जो इसके थीम्स हैं उनके लिए एक अलग लेक्चर होगा. सो लेट्स स्टार्ट इट. पार्ट 1 जो है उसमें ओपनिंग सेटअप है यानी इब्तदाई मंजर है और फर्स्ट क्वार्टर है यानी कि पहला हिस्सा है जिसमें जो 5 विमेन हैं उनको इंट्रोड्यूस करवाया गया है. ये जो नावल है इसका पस मंज़र अमरीकी रियासत ओरेगन के एक छोटे साहली कस्बे में है जो एक करीबुल वकू मुस्तकबिल में कायम है. इस वक्त अमेरिका में एक आइनी तरमीम, एक पर्सनहुड अमेंडमेंट यानी पर्सनहुड तरमीम मंजूर हो चुकी है जिसके तहत ज़िंदगी का आगाज़ जो है वो कंसेप्शन से माना गया है. कंसेप्शन मीन्स यानी ज़िंदगी का आगाज़ हमल ठहरने के लम्हे से माना गया है. इस कानून के तहत जो अबॉर्शन है उस पर पाबंदी लगा दी गई है. जो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन है यानी जो मसनूई हमल ठहराने का अमल है उसको जुर्म करार दिया गया और एक पॉलिसी कि एवरी चाइल्ड नीड्स टू, हर बच्चे को 2 वालिदैन दरकार हैं. इसके तहत जो गैर शादीशुदा अफराद की जानिब से गोद लेने का अमल है यानी अडॉप्शन है, इस पर भी पाबंदी आयद कर दी गई. अब जो औरतों की रिप्रोडक्टिव ऑटोनमी है यानी नस्ल अफजाई से मुतल्लिक खुद मुख्तारी है उनसे छीन ली गई और अब इनके जो ज़ाती फ़ैसले हैं, ठीक है, जो इनकी प्राइवेट चॉइसेस हैं वो सर्वेलेंस यानी निगरानी और इखलाकी फ़ैसलों के ताबे हैं. अब इस टेंस पॉलिटिकल क्लाइमेट में, इस कुशीदा सियासी माहौल में ये जो नावल है रेड क्लोक 5 एक दूसरे से जुड़ी हुई औरतों की कहानी बयान करता है. हर औरत माँ बनने, आज़ादी और जिस्म से अपने ताल्लुक़ की एक अलग जोहद की नुमाइंदगी करती है. इसमें सबसे फर्स्ट है द बायोग्राफर रॉबर्टा रो स्टीफन्स, ठीक है. इसको इस नावल में एज अ रो भी इसके लिए वर्ड यूज़ किया गया है. अब रो जो है वो एक 42 ईयर ओल्ड सिंगल टीचर है, एक 42 साला गैर शादीशुदा उस्ताद है और इसने हमेशा जो है माँ बनने का ख्वाब देखा है लेकिन नए कवानीन ने इसका एक ख्वाब नामुमकिन बना दिया है. उसके ये जो मसनूई हमल है इंसेमिनेशन, ठीक है, इसके तमाम तजर्बे नाकाम हो चुके हैं. IVF इन विट्रो फर्टिलाइजेशन जो है उस पर भी पाबंदी लगा दी गई है और जो गोद लेने वाले अदारे हैं यानी जो अडॉप्शन एजेंसीज़ हैं वो गैर शादीशुदा औरतों की जो एप्लीकेशंस हैं उनको रिजेक्ट कर देते हैं कि अगर वो बच्चा अडॉप्ट करना चाहती हैं. अब इसकी जो फर्टिलिटी है वो डिमिनिश हो रही है और इस पर ये गमगीन है. तो रो जो है वो एक बायोग्राफ़ी लिख रही है और ये बायोग्राफ़ी जो है ये है आइवोर मीनर विदौतर की, ठीक है, जो 19वीं सदी की एक बोली बसरी आर्कटिक की मोहमजो यानी एक्सप्लोरर और एक साइंसदान थी, ठीक है. आइवोर की ज़िंदगी के मुताले के दौरान रो जो है उसको अपनी झलक नज़र आती है. ऐसी औरत जिसे जेंडर की बुनियाद पर डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं उनसे महरूम रखा गया मगर इस सब के बावजूद भी उसने एक बामायनी ज़िंदगी गुजारने का जो अज़म है उसको नहीं छोड़ा. अब स्कूल में जो रो है वो हिस्ट्री टीच करती है यानी तारीख़ पढ़ाती है और अपने तलबा को जो इख्तियार है और ताकत है उस पर सवाल उठाने की तरगीब देती है. उसे ख़ास तौर पर अपनी एक ज़हीन तालिबा मैटी क्वाल्स, उससे बहुत ज़्यादा अटैचमेंट हो जाती है. एक ऐसी लड़की जिसकी ज़िंदगी जल्द ही रो की ज़िंदगी से जुड़ने वाली है. अपनी जहानत और हौसले के बावजूद रो अंदरूनी तौर पर तन्हाई और एक अधूरी ज़िंदगी को खौफ से स्ट्रगल करती है. नेक्स्ट इज़ द डॉटर मैटी क्वाल्स, ठीक है, यानी बेटी मैटी क्वाल्स. मैटी जो है वो 15 साला लड़की है जो गोद ली हुई बच्ची है, जो अडॉप्ट की हुई बच्ची है और ये मोहब्बत करने वाले वालिदैन जो हैं उन्होंने इसे पाला है. नेक्स्ट चलते हैं. वो ज़हीन पुरअज़्म और एक कम्पेटिटिव मैथ प्रोग्राम जो है उसमें दाखिला हासिल कर चुकी है लेकिन उसकी ज़िंदगी उस वक्त बदल जाती है जब वो ये डिस्कवर करती है दैट शी इज़ प्रेग्नेंट आफ्टर स्लीपिंग विद अ लोकल बॉय राय, ठीक है, एक ऐसे मुल्क में जहां अबॉर्शन गैर कानूनी है. मैटी खौफ और घबराहट में मुब्तला हो जाती है. वो अपनी हालत अपने वालिदैन से भी छुपाती है और हमल ख़त्म करने के रास्ते तलाश करने लगती है. अब ऑनलाइन तलाश के दौरान
وہ پولیفونٹک کلیکٹیو کے بارے میں پڑھتی ہے۔ یہ ایک خفیہ تنظیم ہے جو عورتوں کو غیر قانونی اسقاط عمل تک رسائی دینے یا علاج کے لیے بیرون ملک بھیجنے میں مدد کرتی ہے۔ اب گرفتاری کے خوف سے بہت زیادہ یہ ڈر جاتی ہے، تو وہ صرف اپنی بہترین دوست یاسمین اور اس کے بعد رو پر اعتماد کرتی ہے۔ اس کی کہانی ان خوف، رازداری اور کمزوریوں کی عکاسی کرتی ہے جن کا سامنا وہ نوجوان لڑکیاں کرتی ہیں جو جبر اور سخت قوانین کے زیر سایہ پروان چڑھتی ہیں۔ نیکسٹ چلتے ہیں دا مینڈر، جن پرسیول۔ جن جو ہے قصبے کے باہر جنگل میں اکیلی رہتی ہے۔ وہ ایک خود سیکھنے والی جڑی بوٹیوں کی ماہر اور علاج کرنے والی عورت ہے، ٹھیک ہے، یعنی ہیلر ہے، جو عورتوں کا جو درد ہے، ٹھیک ہے، فرٹیلیٹی ایشوز ہیں اور سم ٹائم ان کی پریگننسیز کو اینڈ کرنے میں بھی مدد کرتی ہے۔ اب قصبے کے لوگوں کی نظر میں یہ ایک آؤٹ کاسٹ ہے اور اس کے بارے میں جادوگرنی ہونے کی افواہیں پھیلی ہوئی ہیں، مگر جن عورتوں کی وہ مدد کرتی ہے ان کے لیے وہ ایک خاموش نجات دندہ ہے۔ وہ مقامی عورتوں کے ساتھ کام کرتی ہے جن میں ڈولورس فائیوی بھی شامل ہے، ٹھیک ہے، جو پرنسپل کی بیوی ہے اور اولاد کے حصول میں مدد کے لیے جن کے پاس آتی ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں۔ اب ڈولورس کا جن پر اعتماد بعد میں غداری میں بدل جاتا ہے۔ فی الحال جن کے ابواب اسے ناول کا روحانی اور اخلاقی مرکز قرار دیتے ہیں۔ ایک ایسی عورت جو انٹویشن یعنی وجدان، کمپیشن یعنی ہمدردی اور جسم کے قدیم علم کی رہنمائی میں زندگی گزارتی ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں۔ دا وائف، سوزن کورسمو، ٹھیک ہے، سوزن 2 بچوں کی ماں ہے اور ڈی ڈی اے نامی خود پسند یعنی سیلف سینٹرڈ جو تعلیمی شخص ہے اس سے شادی شدہ ہے۔ ظاہری طور پر اس کی زندگی جو ہے بڑی سٹیبل لگتی ہے، گھر، خاندان اور معمولات زندگی، لیکن اندر سے وہ گھٹن اور بے بسی محسوس کرتی ہے۔ وہ اپنی شادی میں خود کو انویزیبل محسوس کرتی ہے، ٹھیک ہے، اور ماں ہونے کی لامتناہی ذمہ داریوں سے اکتا جاتی ہے۔ اس کی چھوٹی سی بغاوت ایک نوجوان ساتھی برین زیکل سے فلرٹیشن کے ذریعے ظاہر ہوتی ہے، وہی شخص جو اسے ایک بار پھر زندہ ہونے کا احساس دلاتا ہے۔ سوزن کے ابواب یہ دکھاتے ہیں کہ وہ عورتیں جو بظاہر سماجی اصولوں پر چلتی ہیں دراصل قید ہیں۔ اس کی یہ جو ڈس سیٹسفیکشن ہے یہ روح کی تنہائی اور جن کی آزادی کے ساتھ ایک تضاد پیدا کرتی ہے، یہ واضح کرتے ہوئے کہ اس دنیا میں کوئی بھی عورت مکمل طور پر آزاد نہیں ہے۔ ففتھ ون از دا ایکسپلورر، آئی وور مینر ودوتر۔ اب یہ جو ناول ہے اس کے مختلف حصوں میں رو کی تحقیق، رو کی جو ریسرچ ہے اس کے اقتباسات شامل ہیں جو آئی وور کے بارے میں ہیں۔ ایک آئس لینڈک ویمن، ایک آئس لینڈک عورت جس نے 19ویں صدی کے جو جینڈر نارمز ہیں ان کو چیلنج کیا، سائنسدان اور آرکٹک کی مہم جو بنی۔ اب اس کے جو لیٹرز ہیں، اس کے جو خطوط اور جو جرنل فریگمنٹس ہیں، ڈائری کے ٹکڑے، ایک ایسے زمانے کی عکاسی کرتے ہیں جب ایک عورت کو سخت قدرتی حالات اور مردوں کی اجارہ داری دونوں کے خلاف زندہ رہنے کے لیے کوشش کرنا پڑتی تھی۔ آئی وور کی جو سٹوری ہے وہ ایک سمبولک ایکو بن جاتی ہے جو ماڈرن ویمن کی سٹرگلز ہیں، ٹھیک ہے، ان کے لیے ایک ایسی زندگی کے لیے لڑائی جو سچائی اور خود مختاری پر مبنی ہو، اس دنیا کے خلاف جو انہیں تعریفوں اور حدود میں قید رکھنا چاہتی ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں جو ٹون اور سیٹ اپ ہے اس کی طرف۔ اب اس ناول کے فرسٹ کوارٹر میں یعنی ابتدائی حصے میں ایک ایسی معاشرتی فضا قائم کی گئی ہے جہاں عورت ہونا خود ایک سیاسی مسئلہ بن چکا ہے۔ سمندر، گھڑیاں اور وقت بار بار موٹیفز کے طور پر نمودار ہوتے ہیں جو قدرت، بڑھاپے اور ناگزیر حقیقت کی علامتیں ہیں۔ ہر عورت کی کہانی ایک قید کی صورت میں سامنے آتی ہے۔ رو اپنی جسمانی ساخت کی قید میں، ٹھیک ہے، میٹی اپنے حمل کی قید میں، جن جو ہے وہ سماجی تنہائی کی قید میں، سوزن اپنی شادی کی قید میں اور آئی وور تاریخ کی قید میں۔ یوں جو ناول کا فرسٹ سیکشن ہے، جو فرسٹ پارٹ ہے، اس منظر نامے کو تیار کرتا ہے کہ جہاں پر ہر عورت کو نظام کی نافرمانی کے نتائج کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا۔ ہوپ یو گائز انڈرسٹینڈ مائی لیکچر، سو پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن فار دی لیٹسٹ اپڈیٹس. Inshallah in future I'll try to make more lectures for you people. Thank you very much.